अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। केपीके के लोगों के अंदर, जो पीटीआई वाले हैं, उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस है कि केपीके की हुकूमत को अगर गिराया जाएगा तो ये सिस्टम नहीं चला सकते, किसी सूरत नहीं चला सकते, लोग खड़े हो जाएंगे। और वो जो बातें करते हैं, ज़ाहिर है वो बातें मैं यहाँ पे नहीं बता सकता, वो बहुत सेंसिटिव है। फिर हमें ये कहा जाता है कि आप इश्तियाल दिलाते हैं, आप अनारकी की तरफ चीज़ों को लेकर जाते हैं, आप खाना जंगी की तरफ चीज़ों को लेकर जाते हैं। हम नहीं लेके जाते, जाके पूछ लें केपीके के लोगों से, जाके सर्वे कर लें, पूछ लें। हम तो 3 दिन रह के आए हैं, मुसलसल जाते हैं, बहुत ज़्यादा हमारा टाइम केपीके में गुजरता है, केपीके के लोगों के दरमियान गुजरता है। तो खैर, दूसरा, एक तो इसका कोई खौफ नहीं है सुहेल आफरीदी को कि हुकूमत चली जाएगी। दूसरा मसला यह है कि उसका बोझ मुझे लगता है कि सुहेल आफरीदी अपने कंधों पर नहीं उठाना चाहते जब तक इमरान खान की मंजूरी ना हो। क्योंकि एक बात क्लियर है कि राना सनौला कह रहे हैं कि अगर ये इस्लामाबाद की तरफ दोबारा आएंगे तो 26 नवंबर से डबल ताकत का हम इस्तेमाल करेंगे, यानी 26 नवंबर से डबल हम गोलियां मारेंगे। और इस वक्त इस हुकूमत का कॉन्फिडेंस आसमान के साथ पहुंचा हुआ है। मुरीद के वाक़े के बाद देखिए, मुरीद के वाक़े के बाद इस हुकूमत को कोई इनके सामने खड़ा नहीं हो सका। जो सुन्नियों की, बरेलियों की सारी तंजीमें हैं, वो तमाम तंजीमें कंप्रोमाइज हैं। बरेलवी तमाम पीर कंप्रोमाइज हैं। ना कोई पीर बोला है मुरीद के ऊपर, ना कोई सुन्नी तंजीम बोली है। हाँ, जो तहरीक लब्बैक के जो कारकुन हैं, या जो आम पाकिस्तानी है, वो आप टिकटॉक पे देख लें, आप ट्विटर पे देख लें, आप फेसबुक पे देख लें, आम पाकिस्तानी सवाल उठा रहा है। तहरीक लब्बैक से हमदर्दियां रखने वाले ये सवाल उठा रहे हैं, उनके कारकुन ये सवाल उठा रहे हैं, उनसे मुतल्लिका लोग सवाल उठा रहे हैं। लेकिन उससे हट के 10 से 15 सिर्फ मौलवियों की, खतीब, उलमा, उनके कोई बयानात आए हैं। बाकी मुफ्ती मुनीब से लेके अबुल खैर जुबैर तक और बाकी जितनी सुन्नी तंजीमें हैं, इन सब के आप जो किरदार देख लें, वो इंतहाई शर्मनाक इनके किरदार हैं। वो सरवत एजाज कादरी को देख लें, जिस तरह से जफ्फियां डाल रहे हैं मोहसिन नकवी को, मुफ्ती मुनीब और जैसे कई दहाइयों के बिछड़े भाइयों जो अचानक किसी जगह पे मिल गए हों और एक दूसरे को पहचाना हो कि हम भाई बचपन में हम बिछड़ गए थे और अब हम इतने बड़े हो गए और अब हम 50 साल, 60 साल, 70 साल बाद हम मिल रहे हैं, कई दहाइयों बाद हम मिल रहे हैं। तो इस तरह से वो मिल रहे हैं। तो सुन्नी तंजीमों की कोई हैसियत नहीं है, कोई औकात नहीं है, क्योंकि वो कंप्रोमाइज्ड हैं, वो हुकूमत की गोद में बैठी हुई हैं। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कोई हुकूमत को कहीं पे भी वो हुकूमत के सामने खड़े नहीं हुए। कहीं तो हुकूमत को रोक लेते, कहीं तो हुकूमत को कह देते कि आप ये काम ना करें। जो कुछ हो रहा है आप देख लें, मस्जिदों के अंदर जिस तरह से सूरत हाल हो रही है, वो सारी चीजें आप देख रहे हैं। इसके ऊपर सुन्नी तंजीमें सिर्फ बयानबाजी कर रही हैं, ड्रामे कर रही हैं। और ये भी मैं किसी से मेरी बात हो रही थी, उन्होंने मुझे कहा कि सुन्नी ये जो तंजीमें हैं, इनको जानबूझ के आगे किया गया है और इनसे कुछ बयानात जानबूझ के दिलवाए जा रहे हैं, जो बज़ाहिर सख्त बयानात हैं, ताकि जो लोग हैं उनको लगे कि नहीं यार, ये सुन्नी तंजीमें खड़ी हुई हैं, ये खुद हुकूमत के साथ कोई बात कर लेंगी, हुकूमत के सामने मजामत कर लेंगी, ताकि कोई जेन्युइन नीचे लोग ना ऊपर आ जाए, जो जेन्युइन लोग हो वो ना खड़े हो जाए, जिनके पीछे अवाम खड़ी हो जाए, जिनके पीछे सुन्नी खड़े हो जाए। तो उनका रास्ता रोकने के लिए कोई जेन्युइन लोग ना, कोई जेन्युइन तहरीक ना उठ खड़ी हो, उनका रास्ता रोकने के लिए सुन्नी तंजीमों को चाबी दी गई है कि चाबी वाले खिलौनों, तुम थोड़ी सी बात कर लो। अब मैं देख रहा था एक फुटेज के अंदर, उसके अंदर वो भी एक बैठा हुआ था, मैं देख रहा था, जो नून लीग का, एक तरह से नून लीग की वजह से उसको ओहदा मिला हुआ है। एक और मैं देख रहा था जिनकी तंजीम को इस वक्त, जिनकी तंजीम के लोग नून लीग को इतना डिफेंड कर रहे होते हैं सारा दिन। तो सुन्नी तंजीमों को कोई जो है वो कोई इस वक्त हैसियत नहीं है। सिर्फ आम लोग सवाल कर रहे हैं मुरीद के ऊपर, आम पाकिस्तानी, आम इंसान, आम लोग सवाल कर रहे हैं मुरीद के ऊपर, या तहरीक लब्बैक के जो कारकुन है वो सवाल करेंगे कि बहुत सख्त क्रैकडाउन हुआ है तहरीक लब्बैक के ऊपर। चार दीवारी का बहुत ज्यादा तकद्दुस जो है वो पामाल हुआ है। जो तहरीक इंसाफ के साथ हुआ उससे ज्यादा जो है वो तहरीक लब्बैक के साथ जो है वो हुआ है। तो मुरीद के वाक़े के बाद हुकूमत का कॉन्फिडेंस और बढ़ गया है। और कल भी आप देख लें कि मोहसिन नकवी के साथ मुलाकात हुई है, जो बरतानवी हाई कमिश्नर है, उनकी मुलाकात हुई है। अमेरिका के जो कायम मकाम पाकिस्तान में सफीर हैं, उनकी मुलाकात हुई है। तो अमेरिका हो, बरतानिया हो, इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट हो, उनकी मुकम्मल सपोर्ट हमारी हुकूमत को हासिल है। तो जब इनको सपोर्ट हासिल है तो राना सनौला पे बयान देते हैं कि हम 26 नवंबर से डबल ताकत का इस्तेमाल करेंगे, यानी हम 26 नवंबर से ज्यादा लोगों की जानें लेंगे। तो ये उनका है। तो मेरा ये ख्याल है कि सुहेल आफरीदी ने प्लान तो तैयार कर लिया है, लेकिन वो इमरान खान से एक बार मंजूरी लेना चाहते हैं कि खान साहब, अगर हम इस्लामाबाद की तरफ आएंगे, हम मार्च करेंगे तो लोगों की जानें जा सकती हैं। लोग केपीके के जज्बात में फिर यहाँ पे खामोश हूँ। मैं कोई बात नहीं करता कि जाके पूछ लें केपीके के लोगों से कि उनको गोली का कितना खौफ है या नहीं है, वो क्या बात कर रहे हैं, जाके उनसे पूछ लें। मैं उस पर कुछ नहीं कहता। लेकिन सुहेल आफरीदी जो है वो, उन्होंने जो प्लान तैयार किया है, मेरी असेसमेंट, ये खबर मेरी कंफर्म है कि उन्होंने प्लान तैयार कर लिया है
لیکن میری اسیسمنٹ ہے کہ وہ عمران خان کی اپروول چاہتے ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ اتنا بڑا بوجھ اپنے کندھوں پہ اٹھا لیں کہ کل کو وہ مارچ کریں عمران خان کی اجازت کے بغیر اور لوگوں کی جانیں چلی جائیں، اور عمران خان کہیں کہ آپ نے کیوں یہ مارچ کیا ہے، آپ کو نہیں آنا چاہیے تھا اسلام آباد جب آپ کو پتا تھا کہ یہ لوگ جو ہے وہ گولیاں ماریں گے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ سہیل آفریدی صرف ایک اپروول عمران خان صاحب سے چاہتے ہیں کہ خان صاحب ہم اسلام آباد کی طرف آنے کا اعلان کرنے جا رہے ہیں، آپ بتائیں کہ کیا ہم یہ کر دیں، اور اس کے یہ کنسیکوینسز ہوں گے، حکومت بھی گر سکتی ہے کے پی کے کی اور لوگوں کی جانیں بھی جا سکتی ہیں۔ تو یہ عمران خان جو بھی اس پہ جواب دیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر بہت کم وہ لوگ ہیں جن کی یہ سوچ اور اپروچ ہے کہ ہمیں اسلام آباد کی طرف ابھی نومبر میں کال نہیں دینی چاہیے، ہمیں جا کے 2-3 مہینے انتظار کرنا چاہیے، ہمیں مومنٹم برقرار رکھنا چاہیے، ہمیں دباؤ بڑھاتے چلے جانا چاہیے، ہمیں قبائلی عمائدین کو اور ساتھ ملانا چاہیے، کے پی کے لوگوں کے جذبات کو اور ابھارنا چاہیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو بات کر رہے ہیں، امن کے اوپر بات کر رہے ہیں، افغان پالیسی کے اوپر بات کر رہے ہیں، ملٹری آپریشن کے اوپر بات کر رہے ہیں، کے پی کے وسائل کی بات کر رہے ہیں، کے پی کے لوگوں کے حق کی بات کر رہے ہیں، جو 3000 ارب وفاق نے دینا اس کی بات کر رہے ہیں، تو اس سے سہیل آفریدی کی پاپولیرٹی کے پی کے اندر بڑھ رہی ہے۔ وہ ایسے اقدامات کر رہے ہیں، کرپشن کے اوپر زیرو ٹالرنس، وہ کچھ ایسے لوگوں کی کو عہدوں سے ہٹائیں گے کے پی کے اندر کہ یہ طے ہو جائے گا کہ یہاں پہ اب کرپشن کا راج نہیں چلے گا کے پی کے اندر۔ وہ ایسے اقدامات کریں گے جس سے لوگوں کے اندر ایک اعتماد پیدا ہوگا کہ نہیں یار، ایسا نہیں ہے کہ سہیل آفریدی صرف لڑائی کے لیے آئے، وہ گورننس کے اوپر بھی اس کا فوکس ہوگا اور عام لوگوں کے لیے بھی وہ بہت کچھ کرنے جا رہا ہے اور اس نے آغاز بھی کر دیا ہے۔ تو اس لیے کچھ لوگوں کے خیال ہے کہ ہمیں 2-3 ماہ اسی طرح سے مومنٹم بڑھانا چاہیے، پورے کے پی کے اندر جلسے کرنے چاہیے، کچھ ترقیاتی منصوبے سہیل آفریدی شروع کریں تاکہ اور زیادہ کے پی کے لوگوں کے اندر وہ پاپولر ہوں۔ لیکن یہ بہت کم لوگ ہیں جن کی یہ رائے ہے کہ ہمیں نومبر میں کال نہیں دینی چاہیے۔ پی ٹی آئی کے اندر لوگوں کی اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ جو یہ نومبر کا مہینہ ہے یہ آئیڈیل مہینہ ہے۔ وہ کیوں یہ سمجھتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ 19 نومبر کو خادم حسین رضوی صاحب جو ہیں، علامہ خادم حسین رضوی صاحب، ان کی برسی ہے، اور وہ تحریک لبیک کے کارکن کہہ رہے ہیں کہ ہم ضرور اس کا انعقاد کریں گے، اور ظاہر ہے اس کے اوپر ٹینشن بڑھے گی، ٹینشن تو بڑھ رہی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ کی جو سیکیورٹی ٹیم ہے اس کی اسکریننگ کی گئی، اور اس کے بعد جو ان کے چیف سیکیورٹی آفیسر ہیں ان کو بھی ہٹا دیا گیا ہے اور نیا چیف سیکیورٹی آفیسر لگایا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ ان کی سیکیورٹی ساری جو ہے وہ تبدیل کر دی گئی ہے، اور ان کی ٹیم سے ان لوگوں کو نکال دیا گیا ہے جو مذہبی رجحانات رکھتے تھے، جو ان کو یہ جو سوشل میڈیا پہ سارا رپورٹ ہو رہا ہے کہ مذہبی رجحانات رکھنے والوں کو یا تحریک لبیک کے لیے ہمدردیاں رکھنے والوں کو جو ہے وہ ان کی سیکیورٹی سے جو ہے وہ ہٹایا جا رہا ہے۔ تو اب ظاہر ہے اس وقت ٹینس صورتحال تو ہے، اور آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں نا کہ لوگوں کے اندر ہر آنے والے وقت کے ساتھ غصہ بڑھ رہا ہے کہ یار آپ جو ہے وہ ابھی تک آپ نے کوئی غیر جانبدارانہ تحقیقات نہیں کروا رہے ملتقے کی، تو لوگوں کے اندر نا غصہ بڑھ رہا ہے، کم نہیں ہو رہا۔ تو تحریک انصاف کے اندر لوگوں کی اکثریت یہ کہتی ہے کہ ایک ایسے وقت کے اوپر جب پنجاب کے لوگوں کے اندر غصہ بڑھ رہا ہے، اور 19 نومبر کو تحریک لبیک ضرور انعقاد کرے گی علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی برسی کی، اور اس کے بعد 22-23 نومبر کو انہوں نے چیلم کا اعلان کیا ہوا ہے کہ ہم ملتقے میں چیلم کریں گے، وہ بھی وہ کرنا چاہیں گے، ان کو کرنے دیا جاتا ہے یا نہیں کرنے دیا جاتا وہ الگ بات ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ادھر افغان بارڈر کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹینس صورتحال ہے، اور اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں پاکستان اور افغانستان کے جو مذاکرات ہیں وہ 30-35 گھنٹے سے وہ مذاکرات ہو رہے ہیں مختلف نشستوں میں، لیکن ابھی تک وہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے اس وقت تک جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے جب میں ویڈیو اپلوڈ کروں تب تک کوئی پیش رفت ہو چکی ہو۔ پھر آپ دیکھیں کہ بھارت نے ایک نوٹم جاری کر دیا ہے، وہ جنگی مشقیں شروع کرنے جا رہے ہیں 30 اکتوبر سے لے کے 10 نومبر تک۔ ایک وہاں پہ بھی ٹینشن ہے کہ بھارت جو ہے وہ اٹیک کر سکتا ہے، تو ایک وہاں پہ بھی جو ہے وہ ٹینس صورتحال ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان روزہ میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔